अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उर्दू न्यूज़ इंडिया के मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन को खुशामदीद। दोस्तों, मैं एहतिशाम निज़ामी कासिमी आज हमारे साथ बहुत ही एक ख़ास मेहमान तशरीफ़ रखते हैं। आशिक़ कुरान, एक बेहतरीन क़ारी कुरान हज़रत क़ारी अब्दुल अज़ीज़ साहब फ़लाह दारैन तरकेसर गुजरात से हज़रत का ताल्लुक़ है और बहुत ही शानदार तिलावत करते हैं। हमने सोचा कि आप हज़रात को हज़रत की तिलावत सुनवा दी जाए और हम भी सुनना चाहते हैं। बहुत शौक़ है और बहुत शानदार तरीक़े से हज़रत तिलावत कुरान करते हैं। हज़रत, सबसे पहले आपका शुक्रिया, आपने अपना कीमती वक्त दिया हमें। अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। हज़रत, हम सुनना चाहते हैं और हमारे जो नाज़रीन व सामईन हैं वो भी सुनना चाहते हैं। तिलावत कर दीजिए तरतीलन कुछ वक्त। इंशाअल्लाह इंशाअल्लाह। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह, मेरे लिए भी बड़ी सआदत की बात है। कुरान करीम तो अल्लाह ताला का कलाम है, उसको सुनाने का भी हुक्म है, सुनने का भी हुक्म है और ख़ुद पढ़ने का भी हुक्म है। अल्लाह ताला ने ये सब अहकाम कुरान करीम में दिए हैं, इसलिए सुनने वाले भी सुनाने वाले भी सब मोहताज हैं कलामुल्लाह के फ़यूज़ व बरक़ात के। और सुनने सुनाने पर अल्लाह की रहमत यकीनी है, इस नीयत से हम लोगों को सुनना सुनाना चाहिए। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इन्ना नहनु नज़्ज़लना अलैकल क़ुरआन तंज़ीला। फ़ास्बिर लिहुक्मि रब्बिक वला तुतिअ मिनहुम आथिमन औ कफूरा واذكر اسم ربك بكرة وأصيلا ومن الليل فاسجد له وسبحه ليلا طويلا ومن الليل فاسجد له وسبحه ليلا طويلا إن هؤلاء يحبون العاجلة ويذرون وراءهم يوما ثقيلا نحن خلقناهم وشددنا أسرهم وإذا شئنا بدلنا أمثالهم تبديلا إن هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا وما تشاءون إلا أن يشاء إن الله كان عليما حكيما وما تشاءون إلا أن يشاء الله
في رحمته والظالمين أعد لهم عذابا أليما. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. صدق الله العظيم. ماشاء اللہ، بہت خوب، جزاک اللہ حضرت قاری صاحب. حضرت قاری صاحب، آپ سے بات ہوئی کہ آپ کہاں پڑھاتے ہیں اور کیا خدمات انجام دے رہے ہیں، آپ بتا سکتے ہیں؟ جی الحمدللہ، میرا نام عبدالعزیز ہے. میرا وطن دیولا، صوبہ گجرات میں، ضلع بھروچ میں دیولا وطن ہے گاؤں. اور میری تعلیم جو ہے وہ مکمل تعلیم، یعنی عالمیت، قراءات، تجوید و سوا عشرہ، یہ سب دارالعلوم فلاح دارین ترکیسر ضلع سورت گجرات میں ہوئی ہے. اور درجہ حفظ اور مکتب تعلیم میں اپنے وطن میں ہوئی ہے الحمدللہ. ماشاء اللہ، بہت خوب. اللہ تعالیٰ آپ کو جزائے خیر دے. اور یہ جو آپ قرآن کی جو شاندار طریقے سے تلاوت کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ اس کو ذریعہ مغفرت بنائے، ہم سب کے لیے ذریعہ مغفرت بنائے. ناظرین، آپ کا بہت بہت شکریہ. آپ اس تعلق سے بتائیے گا کمنٹ کر کے، یہ تلاوت قرآن آپ نے سنی ہے، آپ کیا محسوس کرتے ہیں؟ حضرت قاری صاحب نے خوبصورت انداز میں تلاوت قرآن پیش کی ہے. آپ اس تعلق سے کمنٹ کر کے ضرور بتائیے گا اور اس ویڈیو کو شیئر کر دیجیے. جزاک اللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.